अस्सलाम वालेकुम। क्या आप चाहते हैं कि एक अच्छा FCPS क्वालिफाइड स्पेशलिस्ट डॉक्टर आपका चेकअप अस्पताल के रेट पर, एक पर्ची के रेट पर, एक 10, 20, 50 रुपए के टोकन के पर्चे पर करे और आपको फ़ीस ना देनी पड़े? क्या आप चाहते हैं कि आपको अस्पताल के धक्के न लगें और ये सारी सहूलत आपको घर बैठे या बहुत आसानी से इज़्ज़त के साथ एक छत के नीचे मिले? क्या आप चाहते हैं कि हर टेस्ट लेबॉर्ट्री का जो मुमकिन है वो आधी कीमत में हो, 10% भी नहीं, 20 भी नहीं, 30 भी नहीं, 40 भी नहीं, 50%, एक ऐसा रेट जो आपको सरकारी अस्पताल में भी ना मिल सके, जलालत के बगैर, टेंशन के बगैर, धक्के खाने के बगैर, लाइनों में खड़े होने के बगैर, प्रॉपर डिजिटल डॉक्यूमेंटेशन के साथ, ऑनलाइन रिकॉर्ड के साथ, मेडिकल रिकॉर्ड नंबर के साथ, आपके मेडिकल रिकॉर्ड नंबर के साथ, आपके मोबाइल पे SMS के साथ, आपके व्हाट्सएप पर रिपोर्ट की सेंडिंग की सहूलत के साथ, बेहतरीन स्टेट ऑफ द आर्ट इम्पोर्टेंट रीजेंट्स के साथ हुए टेस्ट जैसे ह्यूमन या जैसे और ऐसी अच्छी मल्टीनेशनल ब्रांड्स हैं। क्या आप नहीं चाहते कि ये टेस्ट आपके सस्ते हों? 1400 रुपये में होने वाला HbA1c आपको 600 रुपये में मिल जाए, 500 रुपये में होने वाला CBC आपका 200 में हो जाए, 150-200 में होने वाला शुगर का टेस्ट 70 रुपये में हो जाए, जिगर का ALT 200-300 में होने की बजाय 100 रुपये में हो जाए, क्रेटिनिन 200-300 में होने वाला सिर्फ 100 रुपये में हो जाए, ट्राइग्लिसराइड कोलेस्ट्रॉल का टेस्ट 200 की बजाय 300 की बजाय सिर्फ 100 रुपये में हो जाए। इसी तरह HDL LDL ये सारे कोलेस्ट्रॉल 300 की बजाय 100 में हो जाए। आपका काले अरकान का PCR 5000 की बजाय सिर्फ 2000 में हो जाए। क्या आप नहीं चाहते एल्ब्यूमिन 600-700 की बजाय सिर्फ 200-300 में हो जाए, कैल्शियम 400-500 की बजाय 150-200 में हो जाए, पेशाब का टेस्ट 150-200 की बजाय 70-60 रुपये में हो जाए, मलेरिया का टेस्ट 150 की बजाय 70 में हो जाए। हर सहूलत आपको आधी कीमत में मिल जाए, सारा दिन मिल जाए, 24 घंटे मिल जाए, साल के 12 महीने मिल जाए, बगैर किसी रुकावट के, बगैर किसी सिफारिश के। क्या आप नहीं चाहते? क्या आप चाहते हैं कि आपको हर दवाई, हर जान बचाने वाली दवाई, दुनिया की, पाकिस्तान की टॉप 10 ब्रांड्स में से किसी एक ब्रांड में जो हमारे साथ MOU साइंड है, जो हमारे पेशेंट की वेलफेयर में हमारे साथ हाथ बटाते हैं, अच्छी से अच्छी दवाई जैसे फार्मीवो की, हाईक्यू की, गेट्स फार्मास की या मर्क फार्मास की, इस तरह की बहुत अच्छी अच्छी रेप्यूटेड ब्रांड्स में आपको हर दवाई ऐसी कीमत में मिले कि जिस कीमत में दुकानदार, दवाई बेचने वाला भी अरमान करे, उसके दिल में लड्डू फूटे कि काश इतनी कीमत में मुझे दवाई मिल जाए। 20%, 25%, 30%, 40%, 50% तक हम दवाइयाँ सस्ती करते हैं। क्या आप चाहते हैं कि आपको घर बैठे अपना शुगर चेक करने की सहूलत मिले और दूर दराज इलाकों में रहने की वजह से, लेबॉर्ट्री की सहूलत से महरूम होने की वजह से आपके पास लेबॉर्ट्री की सहूलत ना हो और एक शुगर का टेस्ट करने के लिए आपके 150, 200, 500 रुपये लग जाएं किराए समेत? आप चाहते हैं कि आपकी जान छूट जाए इस टेंशन से? ये फार्मीवो का लाइफ टाइम वारंटी मीटर ईवो चेक गो, ये मीटर मार्केट में 3750 का बिकता है, हम ये मीटर सिर्फ 1200 रुपये में देते हैं। इसमें जो चीज़ें हैं, जो सामान है, इसमें स्ट्रिप्स हैं 10, इसमें 2 सेल्स हैं, इसमें प्रिकर्स हैं, इसमें पाउचेस हैं, सिर्फ ये सामान एक्सेसरीज़ की कीमत 1200 रुपये से ज़्यादा है, लेकिन ये आपकी वेलफेयर के लिए इसको इतनी कम कीमत तक लाया गया है। फिर इसके साथ इसकी एक्सेसरीज़, इसकी स्ट्रिप्स मार्केट में आपको 2100-2200 रुपये में डब्बा मिलता है, हम वो आपको 1650 में देते हैं, यानी 33 रुपये की एक स्ट्रिप। 33 रुपये में आप घर बैठे अपना टेस्ट करवा सकते हैं। क्या आप नहीं चाहते कि इंसुलिन, एक महंगा इलाज शुगर का, जिसकी वजह से लोग तंग आ जाते हैं अपने अखराजात से और छोड़ देते हैं, आप नहीं चाहते? ये हमारी इंसुलिन पड़ी है घर में जो है, तो फ्रिजें भरी हुई हैं, चिलर्स भरे हैं, 3 मिलियन 30 लाख की इंसुलिन पड़ी है। मिन्नत तरल्ले गरीबों को फ्री दे रहे हैं, कोई आता है लेके चला जाता है, आते नहीं है। यूमुलिन एन इंसुलिन 70-30 का हिस्सा है 70। ये यूमुलिन एन इंसुलिन हमारे पास 31 अक्टूबर की शेल्फ लाइफ के साथ 3 महीनों की उम्र रहती है, हम मरीजों को फ्री दे रहे हैं। दुनिया की हर इंसुलिन आपको, पाकिस्तान की हर इंसुलिन, गेट्स फार्मा की इंसुलिन जो मार्केट में दुकानदार को 12% में मिलती है, हम अपने मरीज को 20 से 25% में देते हैं। ज़कात के मुस्तहिक को आधी कीमत में भी देते हैं। बेसाजिन इंसुलिन, इसके अलावा हर अच्छी इंसुलिन, फेरुलिन, मिक्सटार्ड, वो आपको रिटेल प्राइस से 10%, 7%, 8% में मिल जाती है।
ایسی فارماز جن کے ساتھ ہمارے میمورینڈم آف انڈرسٹینڈنگ سائن نہیں ہے، ایسی فارماز جن کا طریقہ کار لوگ ڈاکٹروں کو گھمانے پھرانے کا ہے، مریض کی ویلفیئر اور فلاح و بہبود ان کا منشور نہیں ہے، وہ یورپ اور امریکہ کے چکر دینے والی فارماز ہیں، تو ان کی دوائیاں بھی ہیں، وہ ہمیں 12-13% میں آتی ہیں، 10% میں لے جائیں، 2% ہماری مینٹیننس ریپیئر ہے. لیکن وہی فارمولہ آپ کو ہماری اچھی فارماز جو ہمارے سپانسرز ہیں، جو ہمارے کندھے ہیں، جو ہمارے مریضوں میں ہمارا ہاتھ بٹاتے ہیں، ان کی فارماز آپ ہم سے لے جائیں. فارمیو کی بہترین پروڈکٹس ٹیلساٹا، انوسیٹا ایکسار، ارلینا پلس ایکسار، دنیا کا ہر فارمولہ آپ کو اچھی برانڈ میں 25, 30, 35, 40, 50% میں ملے گا. نبی قاسم، گیٹس، مرک، ہائی کیو فارما، ہورائزن فارما، اچھی برانڈز میں آپ کو سپورٹ کریں گے. کیا آپ نہیں چاہتے کہ آپ کا ریکارڈ ایک ڈیجیٹل رسید کوہاٹ میں اکلوتی فارمیسی جس کی ہر چیز آپ کو انوائس پرنٹڈ رسید ملتی ہے. یہ پرنٹڈ رسید جو ہے آپ اپنے ساتھ ثبوت کے طور پہ رکھ سکتے ہیں. آپ کا ریکارڈ ڈیجیٹل، کمپیوٹرائز پرسکرپشنز، ہر چیز آپ کے اپنے ہاتھ میں. یہ آپ جب جیسا جو ریکارڈ لینا چاہیں آپ کو مل جائے. اس سہولت کے ساتھ ہم اس فارمیسی کو چلاتے ہیں. یہ ایک رابن ہوڈ ماڈل ہے. پچھلے 7 سال سے ہم آپ کی خدمت کر رہے ہیں. 2 کروڑ روپے سے زیادہ کی ہم خیرات کر چکے ہیں. لیکن ہم سوشل میڈیا پہ گانے والے نہیں ہیں. 20% پہ راگ الاپ کے سوشل میڈیا والوں کو بلا کے ڈھول بجانے والے نہیں ہیں. 50% ہر لیبارٹری میں ہر مریض کو دے رہے ہیں، بغیر کسی لالچ کے دے رہے ہیں، بغیر کسی عیاشی کے اور رونمائی کے دے رہے ہیں. اور لوگ جی فیتے کاٹ رہے ہیں، جی 20%، 25%، مبارک ہو، آ جاؤ 50% میں کرا لو. اسپتال آپ کو 700 میں HbA1c کر کے دیتا ہے. اینی حمید میڈیکل ڈائبٹیز سینٹر اس سے اچھے کوالیفائڈ ریجنٹس میں آپ کو 600 روپے میں کر کے دیتا ہے. کیوں؟ کیونکہ ہمارا منشور جیبیں بھرنا نہیں ہے. خالی پڑے ہوئے ہیں، بینک خالی ہیں، کچھ بھی نہیں ہے، صرف دعائیں ہیں اور آپ کی خدمت کر رہے ہیں، صرف اس لیے کہ آپ کی زندگی کو آسان بنایا جائے. آپ نہیں چاہتے کہ آپ کی زندگی آسان ہو. اگر آپ کو ہارٹ میں کہیں بھی مضافات میں رہتے ہیں، آ کر اپنی زندگی کو آسان بنائیں. آپ پاکستان کے کسی کونے میں ہیں، دور ہیں، نہیں پہنچ سکتے، ہم آپ تک پہنچیں گے. ہمارا لیپٹ کوریئر میں کارپوریٹ اکاؤنٹ ہے. ہم کیش آن ڈیلیوری کی سہولت بھی دیتے ہیں. اگر آپ کو شک ہے کہ ڈاکٹر صاحب آپ کے 1000 2000 3000 کی میڈیسن لوٹ کے کھا جائے گا، DHA میں پلاٹ لے لے گا، ایڈوانس میں پیمنٹ آپ نہیں دینا چاہتے، 4% کا انکم ٹیکس ہے، ود ہولڈنگ ٹیکس، انکم ٹیکس 5% ٹوٹل، اور کیش آن ڈیلیوری میں جو ایکسٹرا چارجز ہیں، ڈیلیوری چارجز ایکسپریس کے، یہ 400-500 روپے ایکسٹرا پڑ جاتے ہیں. اگر یہ آپ دیتے ہیں موسٹ ویلکم. پھر بھی آپ کو 10,000 کی دوائی 6,000 میں آپ کے گھر پہ بھجوا دیں گے. 10 روپے کی دوائی 7 روپے میں بھجوا دیں گے. 30%، 25%، تھوڑے سے کوریئر چارجز. لیکن اگر آپ ایڈوانس پیمنٹ کرتے ہیں تو آپ اضافی 4-5% ٹیکس سے بچ سکتے ہیں. آپ لیپٹ کارپوریٹ ریٹ پہ جو ہے بہت سستا اپنے گھر پہ اپنی چیز کو پہنچا سکتے ہیں. کراچی تک یہاں سے خیبر پختونخوا سے آپ کی دوائی 200-250 روپے میں پہنچ جاتی ہے. اور خیبر پختونخوا پاکستان کے ہر ریجن میں تقریباً 200 سے تھوڑا سا نیچے اوپر آپ کی دوائی جتنی بڑی ہو، جتنا بڑا کارٹن ہو، آپ کے گھر پہ پہنچ جاتا ہے. اس سہولت کا ضرور فائدہ اٹھائیں. یہ آپ کی زندگی کو آسان بنانے کے لیے ہے. ہم FCPS کوالیفائڈ کنسلٹنٹس ہیں. ہم نے بھی 15 سال پاپڑ بیلے ہیں، لیکن ہمارا منشور آستینیں اٹھا کر آپ کو ذبح کرنے نہ رہا، کیونکہ ہمیں خود ایک متوسط گھرانے سے بڑے ہوئے ہیں. ہم نے لوگوں کی غریبیاں دیکھی ہیں، ہم نے اپنی غریبیاں دیکھی ہیں. ہم نے اپنے باپ کا خون پسینہ کماتے ہوئے دیکھا ہے اور بڑی مشکل سے ڈاکٹر بنے ہیں. تو ہم نے مشکلات دیکھی ہیں. ہم آپ کی مشکلات کو سمجھتے ہیں. ہم مرسڈیز میں نہیں پھرتے، ہمارے پاس صابن دانی ہے، ہم اس میں جاتے ہیں. ہماری کوئی جائیداد نہیں ہے. ہماری جائیداد، ہمارا اثاثہ صرف آخرت میں ہے اگر قبول ہو گیا. آئیں، ہماری اس سروس کا فائدہ اٹھائیں. جتنی باتیں آپ کو بتائی ہیں، لیب، فارمیسی، میڈیسن، پرسکرپشن، OPD کاؤنٹر، فیس کے بغیر کنسلٹیشن، ایک بات بھی جھوٹ ثابت ہو، آپ کا ہاتھ اور میرا گریبان. السلام علیکم.